सूरज आग भी आज बरसाएगा। पारा 45 डिग्री तक जाने की पेशगोई। कम से कम दर्ज हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। आइंदा हफ्ते गर्मी की लहर में मजीद इजाफा होगा। लाहौर समेत पंजाब भर में हीट वेव जारी। हीट स्ट्रोक और गैस्ट्रोक के मरीजों में इजाफा। 24 घंटे में मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों में 255 मरीज सामने आए। नींद, बेहोशी, चक्कर आना, नज़ला जुकाम और बुखार के मरीजों की भरमार। डॉक्टर्स का एहतियात का मशवरा। शदीद गर्मी के साथ बिजली की आंख मचोली का दोहरा अजाब। 5 से 6 घंटे की लोड शेडिंग से मामूलात जिंदगी मुतासर हैं। लेस्को को 50 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना। तकनीकी खराबियों और मेंटेनेंस के बायस लेस्को के 58 फीडर से बिजली की सप्लाई मुतासर। छोटे रिलीफ के बाद अवाम को अब बड़ी तकलीफ। हुकूमत का महंगाई के भंवर में फंसे अवाम को बिजली का झटका। बिजली फी यूनिट 3 रुपये 25 पैसे महंगी कर दी। इजाफा समाही एडजस्टमेंट की मद में किया जाएगा। इत्तलाक जुलाई, अगस्त और सितंबर के लिए होगा। सार्फिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत वज़ीर-ए-आज़म के हुक्म के मुताबिक कम क्यों नहीं की गई। लाहौर हाई कोर्ट में जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की जानिब से दरख्वास्त आए। विफाकी हुकूमत को फरीक बनाया गया। मौक़िफ़ अपनाया कि वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोल 15 रुपये, डीजल 8 रुपये सस्ता करने का हुक्म दिया था। आइन में आप और मेरे में कोई फर्क नहीं है। आप उतने ही सिटीजन हैं पाकिस्तान के, उतने ही फंडामेंटल राइट्स आपके हैं जितने मेरे हैं। कोई फर्क नहीं, बल्कि आपके ज़्यादा हैं, इसलिए आप प्यारे हैं। क्योंकि आइन में आपने पढ़ा, मेरे दोस्तों ने कुछ आर्टिकल्स पढ़े, वो प्रोटेक्शन, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है आपके लिए आइन में कि हमारा आपस में भाईचारा कैसे होना चाहिए। ये फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स हैं इस मोहब्बत के, इस भाईचारे के, और ये हमें ख्याल रखना चाहिए कि को एग्जिस्टेंस कैसे होनी चाहिए। वाहिद फ्लैग है दुनिया का जिसमें आप लोग रिफ्लेक्टेड है माइनॉरिटीज़। वो जो वाइट पट्टी आप देख रहे हैं झंडे में, वो आप ही का, तो आप ही को जिक्र कर रहा है, आप ही के बारे में सारा कुछ है। सो नेशनल फ्लैग में आप रिकग्नाइज्ड है हमारे। वी मस्ट अंडरस्टैंड दैट। चाहते हैं आला अदलिया में अकलियतों से जजेस आएं। अकलियत का लफ्ज़ मुझे पसंद नहीं। आइन ने आपको उतने ही हकूक़ दिए हैं जितने हम सबको दिए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, पाकिस्तान का आइन तमाम अकलियतों को यकसा हुकूक फराहम करता है। दुनिया में हम मजहबी आज़ादी में निचले नंबर पर रखे जाते हैं। एक ऐसा माशरा तश्कील हो जिसमें निज़ाम इंसाफ सब के लिए बराबर हो, और जो एक मॉडर्नाइजेशन का कॉन्सेप्ट है उस टाइम पे उनको भी उन्होंने मुतारफ़ करवाया, रिलीजियस टॉलरेंस के हवाले से भी और जो राइट्स ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। मैं आज आप सब की मौजूदगी में खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जस्टिस सदक हुसैन जिलानी साहब, जिन्होंने सुओ मोटो इख्तियार को एक तरह से रोके रखा और बहुत स्पेरिंगली इस्तेमाल करने की रवायत डाली, और स्पेरिंगली में ऐसे कह गया जो वाहिद केस उन्होंने अभी वो फरमा भी रहे थे एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुंतखब किया और उस पर बहुत अच्छी जजमेंट दे के गए, वो मिनॉरिटी राइट्स के ऊपर था जिसका भी जिक्र हो रहा था। मुल्क में इंसाफ सब के लिए बराबर होना चाहिए। अदम बर्दाश्त का कल्चर बहुत तकलीफ दे है। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का सेमिनार से खिताब। कहा, जस्टिस कॉर्नलिस ने जदीद निज़ाम इंसाफ के क़याम के लिए आला मिसाल रकम की। जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी को अक़लियतों के मुतालिक अच्छे फैसले देने पर खराज तहसीन पेश करता हूँ। सदर नून लीग नवाज शरीफ भरपूर सियासी इनिंग्स खेलने के लिए तैयार। पार्टी के नए बयानिया पर मुशावरत। साबिक वज़ीर-ए-आज़म चारों सूबों के दौरों से कबल जानदार बयानिया चाहते हैं। सीनियर रहनुमाओं से तजावीज़ तलब। हुकूमती और तंजीमी ओहदे अलग करने पर भी मुशावरत जारी। गवर्नर KPK की सदर काफिले चौधरी शुजात से मुलाकात। फैसल करीम कुंडी ने चौधरी शुजात हुसैन की सेहत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। चौधरी शुजात ने कहा कि विफाक और सूबों के दरमियान
ہم آہنگی بہت ضروری ہے۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ ریاستی اداروں کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کرنے والے محب وطن نہیں ہو سکتے۔ 9 مئی کے جتنے بھی قصوروار ہیں ان کو جو ہے بالکل سزائیں دی جائیں، ورنہ خدا نہ خواستہ پھر کل ایسا نہ ہو کہ 9 مئی سے بڑا واقعہ ہو، اور اللہ تعالیٰ ایسا نہ کرے۔ لیکن ہم چاہتے ہیں، ہمارا یہ مطالبہ ہے، میں آج یہاں سے بھی مطالبہ کر رہا ہوں کہ 9 مئی کے ملزمان ہیں ان کو کیفر اقتداء تک پہنچایا جائے، تاکہ دیکھے عوام کہ 9 مئی جنہوں نے کیا، ماسٹر مائنڈ تو سب سے پہلے ہونا چاہیے۔ 9 مئی کے اصل ملزم آج وزیر اعلیٰ کے پی ہیں۔ جلاؤ گھیراؤ کے ماسٹر مائنڈز کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی گھن گھرج، کہا پی ٹی آئی غلطیوں کی معافی مانگے تو بات چیت کے لیے تیار ہیں، اگر اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں کے ذریعے آنا چاہتے ہیں تو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ کے پی کے کا گورنر ہاؤس۔ اس کے بعد یہ مودو کمیشن رپورٹ آئی، عمران خان صاحب سوشل میڈیا کو اس پورے کارنامے پہ مبارکباد دینے کے بعد اس پوری سازش کو عمران خان کی مرضی سے پلان اور پلاٹ کیا گیا۔ رؤوف حسن صاحب کا خود کا سٹیٹمنٹ موجود ہے اپنی پریس کانفرنس میں، انہوں نے باقاعدہ پاکستان کے ٹکڑے کرنے کی بات کی۔ آپ کا انقلاب یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے پاکستان کے خدا نخواستہ ٹکڑے کر دیے جائیں، جو آپ کی پارٹی کہہ رہی ہے۔ بلائیں اپنے بچوں کو یہاں باہر اور ان کو کہیں کہ آ کے وہ دوسروں کے بچوں کو لیڈ کریں، وہ بھی دکھائیں کہ ساتھ ان کو بھی انقلاب چاہیے، وہ تو پاکستانی شہری نہیں۔ 1971 کا بیانیہ پھیلا کر نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی 9 مئی جیسا ایک اور پلان بنا رہی ہے۔ وزیر اطلاعات اسما بخاری کی شدید لفظی کو لباری کہتی ہیں، اداروں کے خلاف پروپیگنڈا مہم اڈیالہ جیل سے چل رہی ہے۔ رؤوف حسن ملک کے ٹکڑے کرنے کا بیانیہ بنا رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی ملک دشمن پر کمیشن بنانا چاہیے۔ پولیٹیکل کوئی بلیمنگ میں نہیں کر رہا ہوں، فیکٹس اینڈ فگر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ 2019 میں ریورس سپیڈ 12 کیسز لے آتی ہے، 2020 میں ریورس سپیڈ 14 کیسز لے آتی ہے، تو یہ وہ المیہ ہے جس کو آج ہم بھگت رہے ہیں۔ پی ٹی آئی حکومت نے ریورس سپیڈ سے شہباز سپیڈ کا مقابلہ کیا۔ سابق دور حکومت میں صحت کے شعبے کو شدید نقصان پہنچایا گیا۔ صوبائی وزراء خواجہ عمران نذیر اور خواجہ سلمان رفیق کی نیوز کانفرنس، کہا پی ٹی آئی دور حکومت کے نقصانات آج ہم بھگت رہے ہیں۔ کووڈ کے بعد جو 1.5-2 سال ظاہر ہے کووڈ میں اس حکومت پہ بہت بوجھ تھا، کوئی بھی حکومت ہوتی وہ شاید اپنے سسٹم کو ایگزیکٹ نہ رکھ سکتی، لیکن اس کے بعد جو 2 سال قرضہ تھا اس میں ای پی کوریج کو بہتر کرنا بہت زیادہ ضروری تھا، جو بدقسمتی سے نہیں کیا گیا۔ اکانومی جو ہماری ہے وہ ایگرو بیسڈ ہے، اور اس ایگریکلچر سیکٹر کا جو میں نے دیکھا جب بڑا کرائسس اکنامک کرائسس ہو، ہماری گروتھ رک جائے اور انڈسٹریل سیکٹر کی طرف سے بھی کوئی ہمیں سپورٹ نہ مل رہی ہو، تو ایگریکلچر سیکٹر ہر صورت آپ کی جی ڈی پی کو کبھی بھی زیرو نہیں ہونے دیتا۔ کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا۔ کسانوں کو ریلیف دینا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار رانا تنویر حسین کہتے ہیں، فوڈ سیکیورٹی پوری دنیا کا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ زراعت کے شعبے میں حکومت کی دلچسپی قابل تعریف ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر پی ٹی آئی کے ارکان پنجاب اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کی کارکردگی رپورٹ تیار۔ چند ارکان اسمبلی کے علاوہ تمام ٹکٹ ہولڈرز کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار۔ ٹکٹ ہولڈرز اور اراکین کارکنان کو احتجاج کے لیے نکالنے میں ناکام رہے۔ تحریک انصاف نے موچی گیٹ کے مقام پر ورکر کنونشن کے لیے ضلع انتظامیہ سے اجازت مانگ لی۔ ڈی سی لاہور آفس میں درخواست جمع کروا دی گئی۔ پی ٹی آئی نوجوان کو شام 5 بجے موچی گیٹ کے مقام پر ورکر کنونشن کرنا چاہتی ہے۔ اسرائیل جو دہشت گردی کر رہا ہے اس میں وہ صحافیوں کو بھی اس نے قتل کیا ہے، اقوام متحدہ کے رضاکاروں کو بھی قتل کیا ہے، 80% غزہ کو اس نے ملبے کا ڈھیر بنا دیا ہے۔ تقریباً 10,000 افراد ایسے ہیں کہ جو لاپتہ ہیں، اور غالب امکان یہ ہے کہ وہ ملبے کے ڈھیر میں دبے ہوئے ہیں۔ غزہ ملبے کا ڈھیر بن چکا، 40,000 فلسطینی شہید ہو چکے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں، مسلم امہ اکٹھی ہوتی تو اسرائیل کو بربریت کی ہمت نہ ہوتی۔ رفح میں خیموں کو جلایا گیا۔ پوری دنیا میں ہونے والی بد امنی کا ذمہ دار امریکہ ہے۔ جیلوں میں بیگر بیرک کے قیام کے تجویز پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔
सूबे भर में अमन अमान की सूरत-ए-हाल का जायजा लिया। कहा, पंजाब में किसी जगह पर भी नो गो एरिया बर्दाश्त नहीं है। क्राइम रेट को हर सूरत नीचे लाना होगा। कैदियों की खुराक जेलों के लिए बोझ बनने लगी। महकमा जेल ने कैदियों के खाने पीने की ज़रूरियात पूरी करने के लिए 10 अरब रुपए मांग लिए। जेल हुकाम के मुताबिक रवा माली साल की निस्बत खाने और पीने के बजट से 25% इजाफा किया गया। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब से आईजी जेल खाना जात की मुलाकात। महकमा दाखिला पंजाब का जेलों में तलबा को इंटर्नशिप करवाने का फैसला। सेक्रेटरी दाखिला नूरुल अमीन मेंगल ने कहा कि जेलों में साइकोलॉजिकली, क्रिमिनोलॉजी और कानून के तलबा को पेड इंटर्नशिप करवाई जाएंगी। वज़ीर आला के रोशन घराना मंसूबे के लिए सिर्फ 2000 रुपये मुख्तस करने की तजवीज़। मंसूबे की लागत 9 अरब 88 करोड़ से ज़ायद है। महकमा तवानाई ने सिर्फ 2000 रुपये रखने की तजवीज़ दे दी। एनर्जी डिपार्टमेंट ने आइंदा माली साल के बजट की इब्तदाई तजावीज़ तैयार कर लें। मरकज़ी मुस्लिम लीग ईद पर घर घर कुर्बानी का गोश्त पहुंचाने के लिए तैयार। मुस्लिम लीग हाउस में पार्टी का तंजीमी इजलास। तमाम सदूर और जनरल सेक्रेटरीज को कुर्बानी मुहिम शुरू करने की हिदायत। गोश्त की तकसीम के लिए यूनियन काउंसिल की सतह पर टीमें तश्कील देने का हुक्म। प्रॉपर्टी के खरीदारों के लिए बड़ी सहूलत। लैंड स्टार मार्केटिंग ने एक ही छत तले बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट को जमा कर दिया। एक्सपो सेंटर में प्रॉपर्टी मेले के दूसरे रोज 25 से ज्यादा हाउसिंग सोसाइटीज ने अपने स्टॉल्स लगाए। सरमायाकारों और शहरियों की बड़ी तादाद ने एक्सपो सेंटर का रुख किया।